मुल्क भर के तालीमी इदारे 15 सितंबर से खोलने का ऐलान। वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद का कहना है अगस्त और सितंबर में मज़ीद मुशावरत होगी। सेहत के मामलात बेहतर न हुए तो तालीमी इदारे नहीं खुलेंगे। मज़ीद बोले कि जो भी इदारे इम्तिहानात लेना चाहते हैं उनको इजाज़त होगी। यूनिवर्सिटीज़ ईद के बाद रिसर्च के तलबा को बुला सकती हैं, मगर हॉस्टल्स में 30% से ज़्यादा तलबा नहीं रह सकेंगे। 15 सितंबर से हमने ये फैसला किया है कि तालीमी अदारे जो हैं वो खुल जाएं। इसमें यूनिवर्सिटीज़ भी हैं और इसमें जो बाकी जितने भी नौइयत के तालीमी इदारे हैं वो खुलेंगे। ख़वातीन के साथ इस तरह आपस में बातचीत ना करें। कौमी असम्बली का हंगामा खेज इजलास। PTI के रुकन असलम खान के रिमार्क्स पर पीपल्स पार्टी की ख़वातीन अरकान स्पीकर डाइस के सामने जमा हो गई। नारेबाजी की गई। असलम खान को अपने बयान पर माजरत करना पड़ी। असद उमर और मुराद सईद की तकरीर के दौरान भी हंगामा। पीपल्स पार्टी के रुकन असम्बली शाजिया सुमरो ने मुराद सईद की तरफ माइक उछाल दिया। अपोजिशन की जानिब से कोरम के निशानदही और वॉकआउट। उज़ैर बलोच कहता है पुलिस मुकाबले, अगवा बराए तवान, कत्ल गारतगरी, थानों पर हमले, सियासी जलसों और हड़तालों को कामयाब बनाने के लिए मैंने ताकत का मुजाहिरा किया। पीपल्स पार्टी के कहने पे बत्ता उसूलों के लिए मुसल्लह ग्रुप बनाए जो कि बत्ता उसूल करते थे। बत्ता जा रहा है जरदारी के बहन को, बत्ता जा रहा है उज़ैर बलोच को। उज़ैर बलोच का 164 का एतराफ़ी बयान वफाकी वज़ीर मुराद सईद ऐवान में ले आए। बोले उज़ैर बलोच ने कहा पीपल्स पार्टी के कहने पर अहलकारों को कत्ल किया। भत्ते की रकम फरियाल तालपुर को जाती थी। JIT रिपोर्ट में भत्ताखोरी, कत्ल और गारत की बात उठाई गई। भत्ताखोरी और कत्ल किसके कहने पर किए गए वो दूसरी JIT में है। पीपल्स पार्टी के जो यहाँ पे ऑनरेबल अराकीन है उनको अंधेरा नजर आ रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की परफॉर्मेंस सॉलिड होगी। इन मसाइल को हमने हल करना है और ये वहां पे खड़े होने के काबिल भी नहीं होंगे। कराची में लोड शेडिंग की कौमी असम्बली में गूंज। MQM का के इलेक्ट्रिक के खिलाफ मंगल को पार्लियामेंट के बाहर धरना देने का ऐलान। वफाकी वज़ीर तवानाई उमर अयूब कहते हैं कि इलेक्ट्रिक के बारे कल नेपरा में समाअत हो रही है। पीपल्स पार्टी अपने नुमाइंदे को हिदायत करे कि उन्हें बचाने के चक्कर में ना पड़े, कार्रवाई करें। असद उमर बोले कराची PTI का है और उसके मसाइल हल करेंगे। राजा परवेज अशरफ कहते हैं सब कुछ पिछली हुकूमतों पर डाल दें, ये कहाँ की मंतक है। भी हमने कदम उठाए, स्मार्ट लॉकडाउन किया। आज अल्लाह का ख़ास करम है हमारे मुल्क पे कि आज हमारी कर्व नीचे जा रही है, यानी आज हमारी इन्फेक्शंस पाकिस्तान में नीचे जा रही हैं। मैं अपील करता हूँ कि सादगी से ये बड़ी ईद मनाएं। अब एहतियात कर लें तो इंशाअल्लाह बाकी दुनिया के मुकाबले में हम बहुत बेहतर निकलाएंगे इस बड़े मुश्किल वक्त से। वज़ीर आज़म ने कौम से ईद उल अज़हा सादगी से मनाने की अपील कर दी। कहते हैं अल्लाह ने बहुत करम किया, मुश्किल वक्त से निकल आए हैं, लेकिन गुज़श्ता ईद की तरह इस बार लापरवाही ना बरतें। अगर ऐसा हुआ तो वायरस तेज़ी से फैलेगा। वज़ीर आज़म ने इस्लामाबाद में आइसोलेशन अस्पताल का इफ्तिताह कर दिया। तकरीब में वफाकी वज़रा, आर्मी चीफ, चेयरमैन NDMA और चीनी सफ़ीर की भी शिरकत। मुल्क में स्मार्ट लॉकडाउन के मुस्बत नताइज सामने आने लगे। जून के मुकाबले में जुलाई में कोरोना केसेस और अमवात की तादाद में नुमाया कमी। 7 जून को केसेस की शरह 20%, 8 जून को 18% रिकॉर्ड की गई, जबकि 7 जुलाई को पाकिस्तान में कोरोना वायरस की शरह 13% रही। वायरस से सेहतयाब होने वालों की शरह एक्टिव केसेस से बढ़ गई। 1,45,311 अफराद ने कोरोना को मात दे दी। 24 घंटों के दौरान 61 मरीजों ने दम तोड़ा। 3,359 नए केसेस रिपोर्ट हुए।
लाहौर के मजीद 7 इलाकों को आज रात 12 बजे बंद कर दिया जाएगा। टाउनशिप A2 ब्लॉक, DHA, EME सोसाइटी में लॉकडाउन होगा। वाबला टाउन, जौहर टाउन C ब्लॉक, चुंगी अमरसदू मेन बाजार और मुलहिका आबादी, पंजाब गवर्नमेंट स्कीम और ग्रीन सिटी शामिल। उधर पेशावर के इलाके जरियाब कॉलोनी और फकीर किले में आज से स्मार्ट लॉकडाउन होगा। बलूचिस्तान में लॉकडाउन 15 जुलाई तक जारी रहेगा। लाहौर हाईकोर्ट का पेट्रोल बहरान की तहकीकात के लिए आला सतह का कमीशन बनाने का फैसला। अटॉर्नी जनरल से नाम तलब कर लिए। चीफ जस्टिस कासिम खान ने रिमार्क्स दिए, मजबूत लोग कमीशन में चाहिए। महसूस होता है पेट्रोलियम बहरान के मामले में कुछ बड़े लोग मुलव्वस हैं। अदालत का वजीर आजम के प्रिंसिपल सेक्रेटरी पर भी इजहार बरहमी। कहा, प्रिंसिपल सेक्रेटरी बहुत बड़ा आदमी है, चार मरतबा बुलाने पर भी पेश नहीं होता। सुप्रीम कोर्ट का वजीर रेलवे के भर्तियों के बयान पर हैरत का इजहार। रेलवे खसारा आज खुद नोटिस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने रिमार्क्स दिए कि रेलवे में पहले ही 77,000 मुलाजमीन हैं। वजीर रेलवे 1 लाख मुलाजमीन को कहां भर्ती करेंगे? रेलवे का ट्रैक लोगों के लिए डेथ ट्रैक बन चुका। अदालत ने रेलवे के सफर को मुसाफिरों के लिए महफूज बनाने का हुक्म दिया। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने शुगर मिल्स की इंट्रा कोर्ट अपील काबिले समाअत करार दे दी। जस्टिस आमिर फारूक ने रिमार्क्स दिए कि आपके नकात से मुतमईन हैं, दरख्वास्त पर हुकूमत से जवाब मांग रहे हैं। हुकूमती मौक़िफ़ सुनने के लिए नोटिस जारी कर रहे हैं। केस की समाअत 15 जुलाई तक मुलतवी। हुकूमत का ईद उल अजहा पर 3 सरकारी छुट्टियां देने का फैसला। रवा बरस ईद उल अजहा जुमे के रोज होने का इम्कान। ज़राए के मुताबिक फैसला कोरोना SOPs पर अमल दरामद के लिए किया गया। गैर ज़रूरी सफ़र से रोकने के लिए इजाफी तातीलात नहीं दी जाएंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ और मैं हूं इशाल सुलेमान। इस बुलेटिन से मैं हूं रुखशान मीर और मैं हूं आपके साथ उन्ज़ला इरफान। इस बुलेटिन के आगाज़ में तलबा के लिए अच्छी खबर है। हुकूमत का मुल्क भर के तालीमी इदारे 15 सितंबर से खोलने का ऐलान सामने आ गया है। वफाकी वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद का ये कहना है कि यूनिवर्सिटीज़ PhD स्टूडेंट्स को ईद के बाद बुला सकती हैं। मजीद कहा, एक दिन में होने वाला इम्तिहान 3 से 4 दिन में लिया जा सकता है। जहां मुमकिन हो टेंट लगाकर भी इम्तिहान ले सकते हैं। आपको बता रहे हैं, हुकूमत ने मुल्क भर के तालीमी इदारे 15 सितंबर से खोलने का ऐलान कर दिया। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वफाकी वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद ने ये ऐलान किया है। 15 सितंबर से हमने ये फैसला किया है कि तालीमी अदारे जो हैं वो खुल जाएं। हुकूमत ने मुल्क भर के तालीमी इदारे 15 सितंबर से खोलने का ऐलान कर दिया। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वफाकी वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद ने कहा, कोरोना वायरस की सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए फैसले पर नजरसानी भी हो सकती है। अगर अर्ली सितंबर में या लेट अगस्त के अंदर अगर सेहत के मामला ठीक नहीं होते तो फिर नहीं खुलेंगे, लेकिन अगर ठीक हो जाते हैं तो फिर 15 सितंबर से हम खोलना चाहेंगे। वफाकी वज़ीर तालीम ने कहा, तालीमी इदारे खोलने के लिए सूबों से SOPs मांग लिए हैं। हमने सूबों से रिक्वेस्ट की है कि आप अपने अपने जो SOPs हैं वो हमें लिख के भेज दें और उससे हम कोई वफाकी सतह पर जो तरीक़ाकार हैं कि किस तरीके से खुलेंगे वो हम साथ साथ एलेबरेट कर देंगे। उसमें बहुत सारी तजावीज़ आई हैं। एक तजवीज़ ये है कि जी क्लासेस की तादाद कम करके 2 शिफ्ट में किया जाए।
شفقت محمود کا کہنا تھا یونیورسٹیاں PhD اسٹوڈنٹس اور دور دراز کے ہاسٹلز میں رہنے والے طلباء کو عید کے بعد بلا سکتی ہیں۔ یونیورسٹیز ہیں اس میں بھی ہم یہ پرپوز کر رہے ہیں کہ وہ 3rd ویک آف جولائی اور عید سے پہلے یا تھوڑا سا عید سے بعد وہ اگر اپنے وہ اسٹوڈنٹس جن کو ریسرچ لیبارٹریز تک رسائی ضروری ہے، جو کہ PhD کے اسٹوڈنٹس ہیں جو تھوڑی تعداد میں ہیں اور وہ کسی لیبارٹری میں کام کرنا چاہتے ہیں یا کچھ ہے، تو یونیورسٹیز اپنے SOPs کے مطابق ان کو بلا لیں۔ یونیورسٹیز کے امتحانات سے متعلق شفقت محمود نے کہا 1 دن میں ہونے والا امتحان 3 سے 4 دن میں لیا جا سکتا ہے، جہاں ممکن ہو ٹینٹ لگا کر بھی امتحان لیا جا سکتا ہے۔ قومی اسمبلی میں عزیر بلوچ کی JIT کی پھر گونج، مراد سعید کی پیپلز پارٹی قیادت پر الزامات کی بوچھار۔ عزیر بلوچ کا 164 کا بیان ایوان میں پڑھ کر سنا دیا، کہا بیان کے مطابق بھتہ آصف زرداری اور فریال تالپور کو جاتا تھا۔ عزیر بلوچ نے آصف زرداری کے لیے 14 شوگر ملز پر قبضے کیے۔ مراد سعید کی تقریر کے دوران اپوزیشن کا ایوان سے واک آؤٹ، کورم کی نشاندہی کے بعد نصیبہ چنہ نے مراد سعید کو ہیڈ فون دے مارا، جو مراد سعید کو نہیں لگا۔ ان کا کیا کہنا تھا، آئیے دیکھتے ہیں۔ عزیر بلوچ کہتا ہے 2008 میں جب میں جیل میں تھا تو مجھے پیپلز پارٹی نے قیدی کارکنوں کا ذمہ دار بنایا۔ پولیس مقابلے، اغوا برائے توان، قتل و غارت گری، تھانوں پر حملے، جلسوں اور ہڑتالوں کو کامیاب بنانے کے لیے میں نے طاقت کا مظاہرہ کیا۔ پیپلز پارٹی کے کہنے پہ بھتہ اصولوں کے لیے مسلح گروپ بنائے جو کہ بھتہ اصول کرتے تھے۔ بھتہ جا رہا ہے زرداری کے بہن کو، بھتہ جا رہا ہے عزیر بلوچ کو۔ قومی اسمبلی اجلاس پھر ہنگامہ آرائی کی نظر، پیپلز پارٹی کی خواتین ارکان PTI رکن اسلم خان کے نازیب الفاظ پر برہم، نشستوں سے اٹھ کر اسپیکر ڈائس کے سامنے پہنچ گئیں۔ ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری کا کہنا تھا خواتین چاہے حکومت سے ہوں یا اپوزیشن سے وہ قابل احترام ہیں۔ اسلم خان نے ڈپٹی اسپیکر کی ہدایت کے بعد ایوان میں خواتین ارکان سے معذرت کر لی، کہا کسی کو براہ راست نشانہ نہیں بنایا، نہ ہی کسی کا نام لیا۔ ادھر وفاقی وزیر اسد عمر کی تقریر کے دوران بھی پیپلز پارٹی کی آغا رفیع اللہ کی بار بار مداخلت، جس پر ڈیپٹی اسپیکر نے کہا آپ نے ایوان کو یرغمال بنایا ہوا ہے، آپ کو بار بار منع کر رہا ہوں مداخلت نہ کریں۔ ایوان میں ہنگامہ آرائی کے بعد اجلاس ملتوی کر دیا گیا۔ آپس میں لڑائی نہ کریں، بات چیت نہ کریں، سارے بیٹھ جائیں۔ اس ہاؤس کے اندر الفاظ ذرا مناسب استعمال کریں۔ آپ رفیع اللہ صاحب، میں آپ کو بار بار تنبیہ کر رہا ہوں کہ آپ بیٹھ جائیں اپنی نشست پہ، آپ بیٹھ جائیں، آپ بار بار مت بولیں۔ آپ اکیلے نہیں ہیں اس ہاؤس میں، آپ نے پورا اس ہاؤس کو جو ہے یرغمال بنا دیتے ہیں کھڑے ہو کے۔ آپ کرنا کیا چاہ رہے ہیں؟ آپ ہر دفعہ کھڑے ہو جاتے ہیں، آپ چپ کر کے بیٹھیں۔ آپ کو میں وارننگ دے رہا ہوں، آئندہ آپ آئندہ اس طرح نہیں کریں گے بالکل۔ اب آپ بیٹھ جائیں، میں نے ان کو کہہ دیا ہے، وہ کہہ رہے ہیں۔ آپ 1 منٹ بیٹھ جائیں۔ شازیہ مری صاحبہ، آپ ان کو لے کر جائیں۔ میں اس کو کہہ رہا ہوں پہلے اسلم خان کو، آپ 1 منٹ ان کو لے کر جائیں۔ جی اسپیکر صاحب۔ اسلم خان صاحب خواتین ہیں، ہماری پارلیمان کی ممبران ہیں، معزز کوئی بھی خواتین ہو، چاہے وہ حکومت سے کدھر سے، ہم سب کو ان کا احترام کرنا چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں آپ ریکارڈنگ چیک کر لیں، میں نے ان کو ڈائریکٹ کچھ بھی نہیں بولا، میں نے تو ایک جنرل بات کی ہے۔ آپ بس اس پہ بھی جو ہے 50 سال میں انہوں نے کیا کیا، اب اس یہاں کو چھوڑ بیٹھ کے کے یہ باتیں کر رہے ہیں، اس چیز کو چھوڑ کے مطلب میں خواتین کا کہہ رہا ہوں، آپ کہہ دیں اور بات ختم ہو جائے گی۔ جی اسلم خان میری صاحب آپ بہنیں بڑھیں۔ ہیں، ہمارے کولیگز ہیں، ان کے لیے میں نے بہت کچھ بھی نہیں شکریہ۔ کہا۔ قومی اسمبلی میں کے الیکٹرک کی کارکردگی کا بھی تذکرہ، وفاقی وزیر اسد عمر نے کہا تاثر دیا جا رہا ہے، ہم نے کے الیکٹرک کو پرائیویٹ کیا، کے الیکٹرک کو کاف لیگ کے دور میں پرائیویٹائز کیا گیا۔ گزشتہ دور میں کراچی میں کھڑا ہو کر کہا گیا کراچی میرا مسئلہ نہیں، ہم نہیں کہیں گے کراچی ہمارا مسئلہ نہیں، کراچی ہمارا ہے، اس کا مسئلہ ہم حل کریں گے۔ کراچی کے بغیر پاکستان نامکمل ہے، کراچی میں لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ جلد حل کر لیں گے۔ انہوں نے مزید کیا کہا، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ کہ الیکٹرک کی پرائیویٹائزیشن نجکاری تو کی تحریک انصاف نے، ایسے لگ رہا ہے ان کی باتوں سے۔ سر کہ الیکٹرک کی نجکاری کی گئی تھی پاکستان مسلم لیگ کاف کی حکومت میں، کراچی کے اندر بجلی کی ضرورت بڑھتی گئی، لیکن
हुकूमतें जो पाकिस्तान में थी उन्होंने कोई कदम नहीं उठाया कि या कराची के अंदर बिजली की पैदावार बढ़ाई जाती या जो बाकी पाकिस्तान है कम से कम वहां से तो सिस्टम इंपोर्ट कर सकता। उस वक्त के वजीर बिजली ने खड़े होके कहा, और ये कराची की के इलेक्ट्रिक की डिबेट में कहा, कराची इज नॉट माय प्रॉब्लम। ये कहा गया कराची को, वो कराची जिनको ये हुकूमतें कहती थी कराची हमारा मसला नहीं है, तहरीक इंसाफ की हुकूमत कहती है कराची हमारा है, कराची के बगैर पाकिस्तान मुकम्मल नहीं। और वफाकी वजीर उमर अयूब का कहना है, हम कराची के अवाम को जवाब दे हैं कि इलेक्ट्रिक के बारे में कल नेपरा में समाअत हो रही है। पीपल्स पार्टी अपने नुमाइंदे को हिदायत करे कि उन्हें बचाने के चक्कर में ना पड़ें, कार्रवाई करें। कराची में बारिश के बाद अमवात पानी खड़ा होने से होती हैं। बारिश के बाद शहर में पानी जमा होने का जिम्मेदार कौन है? शहर से पानी निकालने के लिए मशीनरी बिजली से नहीं डीजल से चलती है। कराची में निकासी आब का निज़ाम बर्बाद हो चुका है। उनका मजीद क्या कहना था, आइए जानते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो खा पी के चली गई है, मसाइल हमारे लिए छोड़ गए। ये हाल है, यही तो वजह है कि इलेक्ट्रिक अभी वो हम हल कर रहे हैं। वो अगले साल मजीद के इलेक्ट्रिक अपने रिसोर्सेज से एनर्जी प्रोवाइड करेगी और नेशनल ग्रिड से 2 कॉमन डिलीवरी पॉइंट 500 केवी के उनके ग्रिड्स वो अरबों रुपए के बन रहे हैं। वो कराची ईस्ट और वेस्ट वो भी हम लोग बना के देंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत 2 साल में कर रही है जो इन्होंने 10 साल से नहीं किया। जहां तक पानी का साफ करने का ताल्लुक है तो आदमी पहले से तैयारी करता है। तो एक्सकवेटर और बुलडोजर कोई बिजली से तो नहीं चलते हैं, वो तो डीजल से चलते हैं। तो ये साल के 11 महीने पहले गवर्नमेंट ऑफ सिंध क्या कर रही थी कि वो भल सफाई नहीं कर रही थी, नालों को नहीं साफ कर रही थी। हमारे पीपल्स पार्टी के जो यहाँ पे ऑनरेबल अराकीन है उनको अंधेरा नजर आ रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की परफॉर्मेंस सॉलिड होगी। इन मसाइल को हमने हल करना है और ये वहां पे खड़े होने के काबिल भी नहीं होंगे। कि इलेक्ट्रिक की मैं फिर ये कहते हैं जी कि क्यों कर रहे हैं, हम लोग कर रहे हैं कराची की अवाम के लिए, जिसके लिए हमारे मेंबर्स ने कराची के लोगों से वोटें लिए हैं और इस ऐवान में मुंतखब होके आए हैं। हमारी जिम्मेदारी कराची के उन गयूर अवाम की तरफ है जिनके लिए फेडरल गवर्नमेंट दिन रात अपना फर्ज पूरा करेगी। वफाकी वज़ीर तवानाई उमर अयूब का इजहार ख्याल आपने मुलाहिज़ा किया। दूसरी जानिब आज सही तौर पर समझ आया सवाल गंदम और जवाब चना किसे कहते हैं। राजा परवेज़ अशरफ ने कौमी असम्बली में ये इजहार ख्याल किया और कहा कि कराची में लोड शेडिंग पर तवज्जो दिलाओ। नोटिस आया जिस पर सवाल आए, जवाब की बजाय तकारीर करें और मलबा पिछली हुकूमतों पर डाल दें। ये कहाँ की मंतक है? ये फिक्रे 4-6 माह चलते हैं। आपकी हुकूमत को 2 साल हो चुके हैं कि इलेक्ट्रिक और नेपरा विफाक के पास है। हुकूमत जवाब क्यों नहीं दे रही? उन्होंने मजीद क्या कहा, आप भी देखिए। आज मुझे सही तौर पर समझ आया कि जब कहा जाता है कि सवाल गंदम और जवाब चना, उसका असली मकसद क्या है, मतलब क्या होता है। बिजली का बहुत बड़ा मसला है, लोड शेडिंग है, बिजली नहीं मिल रही। एक स्पेसिफिक सवाल का जवाब देने के बजाय तकरीर करते हैं और उसमें आपके पास सिर्फ एक बात है, माफ करना, हर सवाल का जवाब आपका ये आता है कि ये पिछली हुकूमतों का करा धरा है। ये 4-6 महीने तक तो ये फिक्रे चलते हैं। यार आज 2 साल हो गए हैं, 2 साल के बाद आपसे पूछा जा रहा है कि मसले का हल कब होगा, तो आप कह रहे हैं अगले 2 साल में हम आपको बताएंगे। ये जवाब है कि इलेक्ट्रिक बोर्ड जो है वो सारे का सारा जो है वो वफाकी अदारे के नीचे है। नेपरा भी वफाक के नीचे है, एनर्जी का महकमा भी वफाक के नीचे है। तो और उस बोर्ड के ऊपर सिंध के गवर्नमेंट का या सिंध का एक मेंबर भी नहीं है, तो क्या उसका कोई जवाब आना चाहिए था या नहीं आना चाहिए था? और नाज़रीन, इसी इजलास में एमक्यूएम का के इलेक्ट्रिक के खिलाफ पार्लियामेंट के बाहर धरना देने का ऐलान। एमक्यूएम के रुकने कौमी असम्बली और विफाकी वजीर अमीनुल हक कहते हैं कि के इलेक्ट्रिक ने रियासत के अंदर रियासत बना रखी है। मजीद कहा बिजली का खर्च कम हो रहा है मगर लोड शेडिंग बढ़ती जा रही है। उनका क्या कहना था, आपको दिखाते हैं। पीटीआई के अरकान असेंबली आज कराची में धरना दिए बैठे हुए हैं। एमक्यूएम पाकिस्तान
इंशाअल्लाह ताला मंगल को पार्लियामेंट के बाहर धरना देगी के इलेक्ट्रिक के खिलाफ कि के इलेक्ट्रिक को वापडा की तरफ से 550 के बजाय 800 मेगावाट बिजली दी जा रही है। इसके साथ साथ सुई गैस, जो के इलेक्ट्रिक ने किस पे इल्जाम लगाया, सुई गैस वालों की तरफ से, जब उनका स्टेटमेंट आता है वो बताते हैं कि उन्हें हर रोज की बुनियाद पे 140 MMCDF के बजाय 280 MMCDF दिया जा रहा है। 7 बजे कराची की तमाम मार्केटें बंद हो जाती हैं, तमाम शॉपिंग सेंटर बंद हो जाती है। अब सवाल ये पैदा होता है कि बिजली का खर्च कम से कम होता जा रहा है, लेकिन बिजली की तलब को इजाफा क्यों नहीं किया जा रहा? को फर्नेस ऑयल भी मिल रहा है, आपको सुई गैस भी मिल रहा है, और आपको 550 650 के बजाय 800 मेगावाट बिजली दी जा रही है। लेकिन इसके बावजूद आपने कराची के अवाम का जीना हराम कर दिया। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि देयर इज समथिंग रॉन्ग इनसाइड। और मुराद सईद की तकरीर के दौरान अपोजिशन ऐवान से वॉकआउट कर गई। कोरम की निशानदही के बाद नसीबा चन्ना ने मुराद सईद को हेडफोन दे मारा, जो मुराद सईद को नहीं लगा। जी बिल्कुल, मुराद सईद की तकरीर के दौरान अपोजिशन का ऐवान से वॉकआउट। कोरम की निशानदही के बाद नसीबा चन्ना ने मुराद सईद को हेडफोन दे मारा, जो मुराद सईद को नहीं लगा। और सुप्रीम कोर्ट का वफाकी वज़ीर रेलवे शेख रशीद अहमद के रेलवे में 1 लाख भर्तियों के बयान पर हैरत का इजहार। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि रेलवे के पास पहले ही 77,000 मुलाजमीन हैं, मजीद को कहां भर्ती करेंगे। सेक्रेटरी रेलवे की भी सरजनिश की और कहा रेलवे का ट्रैक लोगों के लिए डेथ ट्रैक बन चुका है। इस्लामाबाद से इस रिपोर्ट में तफसीलात जानिए। सुप्रीम कोर्ट में रेलवे खसारा अज खुद नोटिस की समात। रेलवे में भर्तियों के शेख रशीद का बयान पर अदालत का हैरत का इजहार। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने रिमार्क्स दिए कि चीन से ML1 का मिलने वाला पैसा 1 लाख मुलाजमीन ही ले जाएंगे, जिस पर एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने कहा कि हुकूमत की कोशिश है मुलाजमीन की तादाद कम करके 56,000 तक लाई जाए, ताहम 1 लाख मुलाजमीन MLN1 के लिए रखे जाएंगे। दौरान समाज सेक्रेटरी रेलवे की सरजनिश। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि सेक्रेटरी साहब आपसे रेलवे नहीं चल रही, रेलवे के सेक्रेटरी, CEO और तमाम DCS फारग करना पड़ेंगे। रेलवे का निजाम ऐसे नहीं कि ट्रेन ट्रैक पर चल सके, दुनिया में बुलेट ट्रेन चल रही है। ML1 मंसूबे पर पेशरफ्त के बारे में इस्तफसार किया और रिमार्क्स दिए कि रेलवे का ट्रैक लोगों के लिए डेथ ट्रैक बन चुका है। ML1 के तहत स्टेशन को कमर्शलाइज करेंगे, जिस पर सेक्रेटरी रेलवे ने कहा कि ML1 में क्रॉसिंग नहीं होगी। अदालत ने रेलवे के सफर को मुसाफिरों के लिए महफूज बनाने का हुक्म दे दिया। करार दिया कि आए रोज के हादसा से कीमती जिंदगियों और रेलवे का नुकसान हो रहा है। रेलवे को जिस तरह चलाया जा रहा है उस अंदाज में नहीं चलाया जा सकता, जबकि रेलवे का इंफ्रास्ट्रक्चर काम के काबिल नहीं रहा। अदालत ने रेलवे के तमाम शोबाजात में ओवरहॉलिंग की जरूरत पर भी जोर दिया। केस की समाअत 1 माह बाद दोबारा होगी। पेट्रोल की किल्लत क्यों हुई? चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस कासिम खान की पेट्रोल बहरान की तहकीकात के लिए आला सतह का कमीशन बनाने की हिदायत। अदालत ने अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान से कमीशन के नाम तलब कर लिए हैं। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, अगर कुछ छुपाया गया तो किसी को नहीं छोड़ेंगे। तफसीलात शकील सईद की इस रिपोर्ट में देखिए। लाहौर हाई कोर्ट में पेट्रोल की किल्लत के खिलाफ दरखास्तों पर समाअत। अदालती हुकुम पर प्रिंसिपल सेक्रेटरी वजीर आजम, सेक्रेटरी पेट्रोलियम, चेयरपर्सन ओगरा, अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान और दीगर अफसरान पेश हुए। दौरान समाअत चीफ जस्टिस मोहम्मद कासिम खान ने अटॉर्नी जनरल को तहकीकाती कमीशन के लिए नाम और TORs पेश करने की हिदायत कर दी। अदालत ने रिमार्क्स दिए, कमीशन में मजबूत लोग चाहिए। अगर अटॉर्नी जनरल की जानिब से नाम बेहतर ना हुए तो अदालत नाम तजवीज करेगी। अदालत ने प्रिंसिपल सेक्रेटरी पर भरमी का इजहार किया और दिए ये बड़ा आदमी है जो हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट को चलाता है और 4 बार बुलाने के बाद पेश हुआ है। हकाइक सामने आएंगे तब पता चलेगा, लेकिन मुझे महसूस होता है इसमें कुछ बड़े लोग मुलव्विस हैं। चेयरपर्सन ओगरा की जानिब से गफलत पाई गई तो कार्रवाई करेंगे। चीफ जस्टिस ने प्रिंसिपल सेक्रेटरी से इस्तफसार किया कि बताएं कि बहरान का मामला वजीर आजम के इल्म में कब लाया गया। प्रिंसिपल सेक्रेटरी के तहरीरी जवाब में अल्फाज का गोरख धंधा नजर आता है। जब तक जिम्मेदार पकड़े नहीं जाते बहरान पर काबू नहीं पाया जा सकता। अदालत ने ओगरा को तफसीली जवाब जमा कराने की हिदायत करते हुए समाअत 16 जुलाई तक मुलतवी कर दी। शकील सईद, 92 न्यूज़, लाहौर। दूसरी जानिब लाहौर हाई कोर्ट ने कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर्स को पंजाब हुकूमत की जानिब से अदालती इख्तियारात देने का नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया है। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि नोटिफिकेशन कलअदम हुआ तो वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार को तौहीन अदालत का नोटिस जारी करेंगे। तफसीलात इस रिपोर्ट में।
لاہور ہائی کورٹ میں پنجاب حکومت کی جانب سے کمشنرز اور ڈپٹی کمشنرز کو عدالتی اختیارات دینے کے خلاف درخواست پر سماعت۔ عدالت نے جوڈیشل پاورز کے استعمال کا نوٹیفیکیشن معطل کرتے ہوئے ایڈوکیٹ جنرل پنجاب سے جواب طلب کر لیا۔ چیف جسٹس نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے ریمارکس دیے، پنجاب حکومت کو عدالتی اختیارات کا بہت شوق ہے، اعلیٰ حکام کو بتا دیں کہ جوڈیشل پاورز کے استعمال سے باز رہے، پوری انتظامیہ کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں دائر درخواست میں پنجاب حکومت اور دیگر کو فریق بنایا گیا ہے۔ درخواست گزار کی جانب سے موقف اختیار کیا گیا کہ عدلیہ اور ایگزیکٹو کے اپنے علیحدہ اختیارات ہیں۔ پنجاب حکومت نے نوٹیفیکیشن کے ذریعے کمشنرز اور ڈپٹی کمشنر کو مجسٹریٹ کے اختیارات دے دیے ہیں۔ پنجاب حکومت کا اختیارات دینے کا نوٹیفیکیشن آئین کے آرٹیکل 2A اور آرٹیکل 9 کی خلاف ورزی ہے۔ درخواست میں استدعا کی گئی کہ عدالت پنجاب حکومت کا عدالتی اختیارات سے متعلق 17 جون کا نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دے۔ شکیل سعید، 92 نیوز، لاہور۔ برطانوی دارالحکومت لندن میں 20 میٹر اونچی کرین رہائشی عمارتوں پر گر گئی، ایک خاتون ہلاک اور 4 افراد زخمی ہو گئے۔ میئر صادق خان کا واقعے پر گہرے دکھ کا اظہار۔ برطانوی میڈیا کے مطابق افسوسناک واقعہ لندن کے مشرقی علاقے باؤ میں پیش آیا، جہاں فلیٹس کے تعمیراتی کام کے لیے لائی گئی 20 میٹر اونچی کرین زیر تعمیر عمارت اور قریبی رہائشی عمارتوں پر گر گئی، جس کے نتیجے میں ایک خاتون موقع پر ہی ہلاک ہو گئی، جبکہ زخمیوں میں سے 2 کے سروں پر چوٹیں آئی ہیں اور وہ اسپتال میں زیر علاج ہیں۔ حادثے کی حتمی وجہ تاحال معلوم نہیں ہو سکی، تاہم حکام نے حقائق جلد منظر عام پر لانے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ باہر کھانا کھاؤ اور ہوٹلنگ سے منسلک افراد کی مدد کرو۔ برطانیہ میں حکومت نے ریسٹورانٹ انڈسٹری کی بحالی کے لیے نئی اسکیم متعارف کروا دی ہے، جہاں لوگوں کو ہوٹل پر کھانا کھانے پر 50% رعایت دینے کا اعلان کیا گیا ہے۔ برطانوی وزیر خزانہ رشی سناک خود ویٹر کی طرح کھانا تقسیم کرتے رہے۔ مزید یہ رپورٹ دیکھیے۔ برطانیہ میں کورونا سے متاثرہ ریسٹورانٹس کی بحالی کے لیے حکومت نے منفرد اسکیم متعارف کروا دی ہے۔ باہر کھانا کھاؤ اور ہوٹلنگ سے منسلک افراد کی مدد کرو نامی اسکیم کے تحت صارفین کو بھی 50% رعایت ملے گی۔ حکومتی اسکیم کے تحت اگست کے آخر تک پیر، منگل اور بدھ کے روز ریسٹورانٹ پر کھانا 50% سستا ملے گا۔ منصوبے پر 62 کروڑ 50 لاکھ ڈالرز خرچ ہوں گے۔ اسکیم پر عمل درآمد کے لیے خود برطانوی وزیر خزانہ رشی سناک ویٹر کا روپ دھار کر لوگوں کو کھانا فراہم کرتے رہے۔ برطانوی وزیر خزانہ رشی سناک نے کہا کہ کھانے پر 10 پاؤنڈ تک رعایت ملے گی۔ منصوبے کا مقصد صارفین کو ریسٹورانٹ اور کیفے میں واپس لانے کی کوشش ہے، جہاں 18 لاکھ لوگ کام کرتے ہیں۔ خبر یہ بھی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی برطانیہ کے زیر اہتمام 5 جولائی کے حوالے سے زوم ویڈیو لنک کے ذریعے پروگرام منعقد کیا گیا، جس میں برطانیہ بھر کے رہنماؤں سمیت پاکستان سے سابق چیئرمین سینٹ اور جنرل سیکرٹری نیئر حسین بخاری، چوہدری منظور، سابق ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی فیصل کریم کنڈی، صوبائی وزیر سعید غنی نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ مزید جانیں گے بیورو چیف UK غلام حسین آبان کی رپورٹ میں۔ کچھ ہوا تھا، شرمیلا فروخی نے تو ماشاءاللہ کچھ بیان کیا ہے۔ اس دن درمیانی شب کو جب اس نے شب خون مار کے کر کے جو ہے کہ مارشل لا لگانے کے ساتھ آپ کو پتہ سارا آئین معطل ہو جاتا ہے۔ اس موقع پر پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب کے جنرل سیکرٹری چودھری منظور احمد نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ شہید بھٹو کی گرفتاری اور شہادت کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت اور کارکن جمہوریت کی بحالی کے لیے قربانیاں دیتے آئے ہیں۔ سندھ کے وزیر تعلیم سابق سینیٹر سعید غنی نے اس موقع پر کہا کہ اگر 5 جولائی کو ملک میں مارشل لا نہ لگتا اور شہید بھٹو کی حکومت قائم رہتی اور شہید بھٹو کا عدالتی قتل نہ کیا جاتا تو پاکستان ایشیا کی سپر پاور بن چکا ہوتا۔ تمام مسائل پیدا ہوئے ہیں اس لیے کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی حکومت کو ہٹایا گیا، پھر ان کو شہید کر دیا گیا۔ بہرحال اب یہ ایک عذاب تھا اس ملک کے اوپر۔ اس موقع پر شرمیلا فاروقی کا کہنا تھا کہ مارشل لا دور کی داستانیں اور کہانیاں سن کر آج بھی ہم لوگوں کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ بی بی کی حکومتیں گئیں، پھر ایک طویل ایک آمریت کا دور آیا، ضیاء دور آیا، کلیشن کاف کلچر، ایک انتہا پسندی کا کلچر، ایک ریلیجس انٹالرنس کا جو کلچر پیدا ہوا، وہ اس سے آج تک پاکستان نکل نہیں پایا ہے۔ فیصل کریم کنڈی صوبائی سیکرٹری جنرل پاکستان پیپلز پارٹی خیبر پختونخوا نے کہا کہ میں پاکستان پیپلز پارٹی برطانیہ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی برطانیہ ہمیشہ سے ہی بے نظیر بھٹو شہید کا ہر اول دستہ کے طور پر متحرک رہی ہے۔ ہمارے اوورسیز پاکستانیوں نے پی ٹی آئی کو بہت سپورٹ کیا، لیکن جب ان کے اوپر ٹائم آیا انہوں نے فنڈ بھی دیے، انہوں نے ان کے لیے کمپینیں بھی کی،
لیکن جب ان پہ ٹائم آیا اور جب وہ واپس آنا چاہتے تھے اپنے ملک اس کورونا کی سچویشن میں، تو آپ دیکھیں کہ وہ ٹکٹیں ہیں کہ جو میں مثال دوں گا، اگر وہاں پر 500 یورو کی تھی، وہ انہوں نے 700 اور 800 یورو پہ جو ہے نا بیچنا شروع کر دی۔ پاکستان پیپلز پارٹی برطانیہ کے صدر محسن باری نے اس موقع پر کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ مشکل چیلنجز کا سامنا کیا ہے۔ سیکرٹری جنرل پاکستان پیپلز پارٹی برطانیہ اظہر بڑھاوی نے کہا کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو ایک حقیقت پسند اور دلیرانہ شخصیت کے مالک تھے۔ پارٹی کے ساتھ آپ نے بالکل جمع مرضی سے دیا اور بڑی ڈٹ کر بات کرتی ہیں جب بھی آپ میڈیا پہ آتی ہیں، تو آپ جیسی جو اس وقت جو پارٹی کا احساس ہیں، آپ ایسڈ ہیں۔ پریزیڈنٹ پاکستان پیپلز پارٹی وومن ونگ انجم جرال نے کہا کہ بھٹو شہید کل بھی ایک زندہ حقیقت تھی اور آج بھی ایک زندہ حقیقت ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو اسی طرح اس کووڈ-19 کے دوران صحت تندرستی دے، ہم اسی طرح سے اس طرح کی میٹنگز کرتے رہیں اور اپنے اتنے اچھے پچھلی دفعہ بھی اور اس دفعہ بھی ہمارے بہت سے سینئر لوگوں نے ہمیں بہت سی پارٹی کے متعلق اچھی باتیں بتا کر ہم لوگوں کی حوصلہ افزائی کی۔ پاکستان میں جو ٹیکنیکل سکلز ہیں ان کا بڑا فقدان ہے، تو اگر ان کے لیے ہم کچھ کر سکتے ہیں تو ہمیں جو ہے اپنے گروپ میں شامل کیجئے۔ تو یہی سوال ہے کہ if we can be any assistance to you and to the party and to our country, we are very patriotic Pakistanis and followers of Bhutto Sheikh۔ تقریب سے پاکستان پیپلز پارٹی برطانیہ سیکرٹری جنرل وومن ونگ سمیہ علی، ڈپٹی سیکرٹری جنرل عمر میمن، سیکرٹری انفارمیشن امبر اعجاز اور دیگر پارٹی عہدیداروں نے بھی اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ غلام سینوان، بیورو چیف 92 نیوز UK۔ چین اور بھارت کے متنازع سرحدی معاملات پر امریکہ نے بھارت کی کھل کر حمایت کر دی۔ امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو کہتے ہیں کہ مقبوضہ کشمیر کے علاقے لداخ کی متنازع سرحد پر حالیہ جھڑپ میں چینی فوجیوں نے جارحانہ اقدام اٹھایا، جبکہ بھارتی فوج نے اس جارحیت کا بہترین رد عمل دیا ہے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں دیکھیے۔ امریکی وزیر خارجہ نے اپنی توپوں کا رخ ایک بار پھر چین کی جانب کر دیا۔ اب کی بار کورونا وائرس کا ملبہ ڈالنے کے لیے نہیں بلکہ جنوبی ایشیا میں امریکی مفادات کے محافظ۔ سفارت خانہ پاکستان نے پاکستان اور امریکہ کے مابین شعبہ تعلیم میں تعاون کے موضوع پر سیمینار کا اہتمام کیا، جس میں پاکستانی سفیر اسد مجید خان، پاکستان اور امریکہ سے تعلیم کے ماہرین نے شرکت کی ہے۔ تفصیلات کے لیے دیکھتے ہیں واشنگٹن سے خرم شہزاد کی یہ رپورٹ۔ پاکستانی سفارت خانہ واشنگٹن نے تعلیم کے شعبوں میں تعاون کے حوالے سے ایک ویبنار کا اہتمام کیا، جس میں پاکستان اور امریکہ کے ماہر تعلیم نے شرکت کی اور اپنے اپنے تجربات سے آگاہ کیا۔ ویبنار کو 2 حصوں میں تقسیم کیا گیا تھا۔ پہلے مرحلے میں سفیر پاکستان ڈاکٹر اسد مجید خان نے دونوں ممالک کے درمیان تعلیمی میدان میں تعاون کے بارے میں شرکاء کو آگاہ کیا۔ انہوں نے کہا، شعبہ تعلیم میں تعاون پاک امریکہ 2 طرفہ تعلقات کا تابناک باب ہے۔ ویبنار میں اسسٹنٹ سیکرٹری آف اسٹیٹ برائے تعلیمی اور ثقافتی امور میری رویس نے پاک امریکہ تعلیمی اشتراک کے فروغ کی ضرورت پر زور دیا۔ انہوں نے کہا، امریکہ پاکستانی طلبہ کا ہمیشہ خیر مقدم کرتا ہے۔ 2018-19 میں کل پاکستانی طالب علموں کی تعداد 8000 کے قریب تھی۔ پاکستانی طلبہ امریکہ کو اعلیٰ تعلیم کے حصول کے لیے اولین ترجیح تھی۔ ڈاکٹر طارق بنوری، چیئرمین ہائر ایجوکیشن کمیشن نے بھی اس موقع پر اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا، پاک امریکہ باہمی تعلیمی اشتراک قابل فخر ہے۔ اس موقع پر پاکستان میں موجود امریکی سفارت خانے میں تعینات منسٹر کاؤنسلر برائے پبلک افیئرز لیز اہلر نے کہا کہ ICE کے احکامات کا اطلاق ہر تعلیمی ادارے کے پروگرام کی مخصوص نوعیت پر منحصر ہوگا۔ خرم شہزاد، 92 نیوز، واشنگٹن۔ اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے۔ باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے 92 نیوز UK۔